आजाद कश्मीर में इंतखाबात 3 मरहलों में कराने का ऐलान। चीफ इलेक्शन कमिश्नर आजाद कश्मीर का कहना है 27 जुलाई को मीरपुर, 2 अगस्त को मुजफ्फराबाद और 10 अगस्त को पुंछ डिवीजन में इंतखाबात होंगे। नताइज भी मरहलावार जारी किए जाएंगे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर आजाद कश्मीर का कहना था फौज तब आती है जब हालात कंट्रोल से बाहर हों। ये नहीं कहा जा सकता कि आजाद कश्मीर में हालात बहुत खराब हैं। मरहलावार इंतखाबात करा रहे हैं ताकि माहौल पुरअमन रहे। आजाद कश्मीर में इंतखाबी गहमा गहमी अरूज पर। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ आज मुजफ्फराबाद और जुमे को मीरपुर में जलसे से खिताब करेंगे। मूसलाधार बारिश के बायस पीपल्स पार्टी का कोटली नकियाल में होने वाला जलसा मुलतवी कर दिया गया। पंजाब खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ शहरों में बारिश। लाहौर, सियालकोट, गुजरांवाला, गुजरात, हाफिजाबाद, नारोवाल, वजीराबाद और डस्का में जलथल एक हो गया। रावलपिंडी में डडोचा डैम के करीब बरसाती नाले का पानी आबादी में दाखिल हो गया। बरनाला और खानपुर गांव के बेशतर इलाके जेर-ए-आब। मरकजी शाहरा डूब गई। नारोवाल में 7 घंटे तक मूसलाधार बारिश हुई। लोग घरों में महसूस। पेशावर में बारिश का पानी सड़कों पर जमा हो गया। मर्दान में बारिश के बाद सड़कें तालाब का मंजर पेश करने लगी। 2 रोज के दौरान बारिशों और फ्लैश फ्लड्स के बायस खैबर पख्तूनख्वा में 12 अफराद जाँ बहक और 18 जख्मी हुए। ईरानी वजीर दाखिला सिकंदर मोमिनी की इस्लामाबाद में पाकिस्तान मॉन्यूमेंट आमद। फेडरल कांस्टेबलरी के चाक चौबंद दस्ते ने सलामी पेश की। सिकंदर मोमिनी ने यादगार शहदा पर हाजिरी दी। शहदा की अजीम कुर्बानियों को खिराज अकीदत पेश किया। वजीर मोमिनी का दाखिला तलाल चौधरी ईरानी वजीर दाखिला के हमरा थे। अमरीका के मुसलसल 10वें रोज ईरान पर हमले। चाबहार, बंदर अब्बास, सेरिक, बूशहर और कैशम समेत 10 शहर धमाकों से लरज उठे। सेंटकॉम का कहना है हमलों में ईरानी फौजी कमांड सेंटर्स, बहरी सलाहियतों, मिसाइल और ड्रोन लॉन्चिंग साइट्स और एयर डिफेंस सिस्टम्स को निशाना बनाया। ईरान की जवाबी कार्रवाई। उर्दन में F-15 तैयारे और मिसाइल दिफाई रेडार सिस्टम को तबाह करने का दावा। 5 ताराने इनकलाब ने कहा बहरीन में अमेजॉन का डेटा सेंटर, पैट्रियट डिफेंस सिस्टम और रेडार तबाह कर दिए। कुवैत के अली अस्सालम एयर बेस पर MQ-9 ड्रोन हैंगर और अमरीकी फौज की रिहाइशगाह को निशाना बनाया। अहमद अल जाबिर एयर बेस पर अमरीकी तंसीबात को भी तबाह कर दिया गया। अमरीकी फौजियों को निशाना बनाया तो ईरान को कई गुना कीमत चुकाना होगी। अमरीकी सदर ट्रंप की वार्निंग। कहा अमरीकी फौजियों के तहफ्फुज़ पर कोई समझौता नहीं होगा। वजीर दिफा और अस्करी क़यादत को हिदायत जारी कर दी। अमरीकी फौज हर मुमकिन रद्द-ए-अमल के लिए तैयार है। पेंटागन के मुताबिक हालिया ईरान जंग में 100 अमरीकी फौजी जख्मी हुए, जिनमें 96% ड्यूटी पर वापस आ चुके हैं। 28 फरवरी से अब तक 14 फौजी हलाक और 400 से ज्यादा जख्मी हुए। अमरीका और ईरान के दरमियान हमलों के बावजूद मुज़ाकरात जारी हैं। एक्सियोस की रिपोर्ट के मुताबिक अमरीकी ओहदेदार ने कहा ईरान पर हमले सदर ट्रंप के हुक्म तक जारी रहेंगे, लेकिन दोनों मुल्कों के दरमियान सिफारती सतह पर बातचीत भी जारी है। अमरीकी हुकाम का मौक़िफ़ है ईरान के खिलाफ कार्रवाई, मफाहमती यादाश्त की खिलाफ वर्जी, आबना हुर्मुज़ में हमलों और अमरीकी फौजियों की हलाकतों के रद्द अमल में की जा रही है। यमन के हुज़ी बागियों ने सऊदी अरब की बहरी नाकाबंदी कर दी। सऊदी अरब की शदीद मुज़म्मत। कहा हुज़ी मलेशिया ने यमन को वसीतर इलाकाई तनाज़ों में घसीट लिया है। बाबुल मंदब से गुजरने वाले जहाज़ों के खिलाफ तमाम हुज़ियों के इक़दामात का मुअस्सर जवाब दिया जाएगा। अरब इत्तेहाद के तर्जुमान मेजर जनरल तुर्की अल मालिकी ने हुज़ियों के इक़दाम को समंदरी क़ज़ाक़ी करार दिया। कहा अपने जहाज़ों के लिए हिफाजती इक़दामात शुरू कर दिए हैं। कतर ने सऊदी अरब की बहरी नाकाबंदी की मज़म्मत कर दी। कतरी वजारत खारजा का कहना है सऊदी अरब की सलामती और खुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए यकजहती का इजहार करते हैं। बैनुल-अक़वामी आबी गुज़रगाहों में आज़ाद जहाज़रानी बैनुल-अक़वामी कानून का बुनियादी उसूल है। अक़वाम मुत्तहिदा का हुसी बागियों की जानिब से बुहेराए अहमर की नाकाबंदी पर शदीद तशवीश का इजहार।
ترجمان اقوام متحدہ کے مطابق یہ ایک اہم آبی گزرگاہ ہے۔ آبنائے ہرمز کی موجودہ صورتحال سے بین الاقوامی معیشت پہلے ہی متاثر ہو رہی ہے۔ مزید رکاوٹیں عالمی تجارت کے لیے مشکلات پیدا کر سکتی ہیں۔ مانسون بارشوں کے باعث وزیر اعلیٰ پنجاب کا تمام محکموں کو الرٹ رہنے کا حکم۔ لاہور، گجرانوالہ، سیالکوٹ سمیت پنجاب کے تمام متاثرہ اضلاع میں نکاسی تیزی سے مکمل کر لی گئی۔ مریم نواز کا تمام کمشنرز اور ڈپٹی کمشنرز کو فیلڈ میں موجود رہنے کا حکم۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کہتی ہیں، وزیر اعلیٰ نے 15 اضلاع میں واسا کو 12 اقسام کی مشینری فراہم کر دی۔ یہ صوبے کی تاریخ کا سب سے بڑا واسا کا پروگرام ہے۔ پنجاب بھر میں انڈر گراؤنڈ سٹوریج ٹینکس پر تیزی سے کام جاری ہے۔ مانسون کا طاقتور اسپیل، ندی نالوں اور دریاؤں میں ہلچل۔ دریائے چناب نے کٹاؤ، چنیوٹ کا میاں گاؤں بری طرح متاثر۔ بپھری موجوں نے موزہ ڈون سیدا اور وڈ سیدا کو بھی لپیٹ میں لے لیا۔ درجنوں مکانات بہہ گئے، متاثرہ دیہات سے لوگوں کی نقل مقامی۔ این ڈی ایم اے نے 24 جولائی تک کے لیے الرٹ جاری کر دیا۔ دریاؤں، ندی نالوں اور پہاڑی گزرگاہوں میں سیلابی صورتحال کا خدشہ۔ دریائے چناب اور جہلم کے بالائی علاقوں میں اونچے درجے کا سیلاب متوقع۔ مختلف علاقوں میں پانی کی سطح میں اچانک اضافے اور فلیش فلڈنگ کی وارننگ۔ لاہور، راولپنڈی، جہلم، گجرانوالہ اور سیالکوٹ سمیت کئی شہروں میں اربن فلڈنگ کا خدشہ ہے۔ قومی عدالتی پالیسی ساز کمیٹی نے نیشنل جوڈیشل ریفارم فریم ورک کی منظوری دے دی۔ فریم ورک کو ورلڈ جسٹس پروجیکٹ رول آف لا انڈیکس سے ہم آہنگ کیا گیا ہے۔ مقصد پاکستان میں شواہد پر مبنی عدالتی اصلاحات کو فروغ دینا، انصاف تک رسائی اور شفافیت کو مضبوط بنانا ہے۔ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کی زیر صدارت اجلاس میں ہائی کورٹس کے چیف جسٹس صاحبان، وزیر قانون اور دیگر نمائندوں نے شرکت کی۔ اعظم نذیر تارڑ کہتے ہیں کمیٹی نے حکومت کے اقدامات کو سراہا ہے۔ مجوزہ کمیشن کی سربراہی کے لیے سپریم کورٹ کے سابق ججوں کے نام زیر غور ہیں۔ کمیشن کی تشکیل اور قواعد جلد مکمل کیے جائیں گے۔ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کی زیر صدارت جوڈیشل کمیشن کا اجلاس۔ لاہور ہائی کورٹ میں 10 ایڈیشنل ججوں کی تعیناتی کے لیے 24 ناموں پر غور۔ بلوچستان ہائی کورٹ میں ایڈیشنل ججوں کی تعیناتی کے لیے بھی اجلاس آج ہوگا۔ 20 امیدواروں کے نام زیر غور آئیں گے۔ این سی سی آئی اے پنجاب نے 12 ہیکرز کو گرفتار کر لیا۔ ملزمان سعودی عرب، جرمنی اور اٹلی سمیت مختلف سفارت خانوں کا ڈیٹا ہیک کر رہے تھے۔ ڈائریکٹر علی وسیم نے بتایا، ملزمان نے سفارت خانوں کے نمبرز ہیک کر کے اپنے نمبرز پر ڈائیورٹ کیے ہوئے تھے۔ ملزمان نے وارداتوں کے لیے مختلف زبانوں کے ماہر افراد بھی رکھے ہوئے تھے۔ سفارت خانوں کی جعلی ویب سائٹس بھی بنا رکھی تھی۔ ریاستی اداروں پر گمراہ کن الزامات کے کیس میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری۔ اسلام آباد کی ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ کا سہیل آفریدی کو گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم۔ لندن میں بھارتی نوجوانوں کا انڈین ہائی کمیشن کے سامنے بڑا مظاہرہ۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی سے استعفے کا مطالبہ۔ طلبہ نے کہا وہ بھارت میں جاری کاکروچ جنتا پارٹی کے مظاہرین سے یکجہتی کے لیے نکلے ہیں۔ بھارتی حکومت فوری طلبہ کے مطالبات منظور کرے۔ Prime Minister Modi is the most anti-youth Prime Minister India has ever had. It's disgusting what the government is doing and what the police is doing. Everybody is sick and tired of how the RSS has captured our education system. تاریخ میں بھارتی نوجوانوں کا کوئی بدترین دشمن وزیر اعظم ہے تو وہ مودی ہے۔ اپوزیشن جماعت کانگریس کے رہنما راہل گاندھی کہتے ہیں لاکھوں طلبہ کے پیپر لیک ہوئے مگر ایک بھی شخص کو سزا نہیں سنائی گئی۔ اگر کسی کو سزا ملی تو وہ سخت محنت کرنے والے نوجوان ہیں جنہیں وزیر تعلیم کا استعفیٰ طلب کرنے کی بھی اجازت نہیں۔ نوجوانوں کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا اور پیپر لیک کرنے والے مجرم آزاد گھوم رہے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان امجد حسین کی ملاقات۔ شہباز شریف نے کہا
गिलगित बल्तिस्तान की आवाम की फलाह व बहबूद के लिए नौमुंतखब हुकूमत के साथ मिलकर काम करने के लिए पुरअज़्म है। गिलगित बल्तिस्तान में काबिल तजदीद तवानाई, सयाहत और इंफ्रास्ट्रक्चर के मंसूबों में ताउन कर रहे हैं। सेहत, तालीम और दीगर शोबों के तरक्याती मंसूबों के हवाले से भी इक़दामात कर रहे हैं। 100 मेगावाट का शमसी तवानाई और दानिश स्कूलों के क़याम का मंसूबा सर फहरिस्त है। गिलगित में पाकिस्तान आसान खिदमत सेंटर बनाने की मंसूबाबंदी की जा रही है। अमेरिकी सदर ट्रंप ने कनाडा से दरामद होने वाली मुतादिद अशिया पर 50% टैरिफ आयद कर दिया। कहा यह इकदाम अमेरिकी गाड़ियों और डेयरी मसनूआत के साथ गैर मसावी सलूक के जवाब में किया गया। नई महसूलात का इतलाक शराब, हॉकी स्टिक्स और सीमेंट जैसी सनती मसनूआत समेत मुख्तलिफ अशिया पर होगा। व्हाइट हाउस के मुताबिक ये महसूलात 30 रोज बाद नाफिजुल अमल होंगी।